آ گئے پھر خریدار بازار میں، بانٹ دیں گے ہمیں پھر وہ دو چار میں۔ چوتھے مصرے پہ تالی آپ کے آنی چاہیے۔ بانٹ دیں گے ہمیں پھر وہ دو چار میں، سب سے جا کر یہی پوچھتا ہوں میں اب، حق ملے گا مجھے کس کی سرکار میں، حق ملے گا مجھے کس کی سرکار میں۔ ایک شعر اپنے لوگوں کے لیے پڑھتا رہا ہوں اور پچھلے سے زیادہ تالی آنی چاہیے تو میرا حوصلہ تھوڑا اور بڑھے گا۔ سنیے گا۔ کالے گورے لوگوں میں بٹ جاتے ہیں، کالے گورے لوگوں میں بٹ جاتے ہیں، میرے قبیلے دنگوں میں بٹ جاتے ہیں، میرے قبیلے دنگوں میں بٹ جاتے ہیں، اپنی گردن پر خنجر رکھ لیتے ہیں، سارے مسلمان فرقوں میں بٹ جاتے ہیں، سارے مسلمان فرقوں میں بٹ جاتے ہیں۔ اور ایک شعر میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، سنیے گا۔ اب میں آنا چاہتا ہوں، ساری بات ہو جائے، لیکن اس سرزمین ہندوستان جیسی سرزمین کے لیے جس سے میں پلا ہوں، جس پر بڑا ہوا ہوں، جس پر میں چل رہا ہوں، آگے بڑھ رہا ہوں، میں اس کے لیے دو بات آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ سنیے گا، شعر تھامنا آپ کا کام ہے، میں شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں، سنیے گا۔ تمہیں ویر بھگت مل جائیں گے، مل جائیں گے عثمان یہاں، تمہیں ویر بھگت مل جائیں گے، مل جائیں گے عثمان یہاں۔ چوتھے مصرے میں آپ کے ایک ایک ہاتھ اٹھنے کی قسم میں دیتا ہوں آپ کو۔ تمہیں ویر بھگت مل جائیں گے، مل جائیں گے عثمان یہاں، میرا دیش امر ہے صدیوں سے، پھر چین کہاں جاپان کہاں، میرا دیش امر ہے صدیوں سے، پھر چین کہاں جاپان کہاں، جس کی باتیں سب کرتے ہیں دنیا جس کی دیوانی ہے، میرا شور سنو دنیا والوں، میرا لہجہ ہندوستانی ہے، میرا شور سنو دنیا والوں، میرا لہجہ ہندوستانی ہے، میرا شور سنو دنیا والوں، میرا لہجہ ہندوستانی ہے۔ ایک بند میں اس نظم کا آپ تک پہنچا رہا ہوں اور مجھے امید ہے یہ میری پیشانی پانچوں وقت سجدے میں جا کر کے اس ملک کے لیے دعا کرتی ہے، میں یہ بند جو ہے آپ کے حوالے کر رہا ہوں اور مجھے پوری امید ہے اس بند کے ساتھ آپ ناانصافی نہیں کریں گے، ایک ایک ہاتھ اٹھا کر کے پوری طریقے سے میری حوصلہ افزائی کریں گے۔ پہنچا رہا ہوں۔ ان شہروں سے، ان گاؤں سے، ممتا کی پنپتی چھاؤں سے، ان شہروں سے، ان گاؤں سے، ممتا کی پنپتی چھاؤں سے، اس سوندھی سوندھی مٹی سے تم پوچھ لو چلتی راہوں سے، میرا جذباتی رشتہ
सुनिए, और इस शेर में आप मेरे साथ थोड़ा सा अगर अपना साथ दे देंगे तो इंशाअल्लाह जो है मैं इस शेर को बखूबी आपको पहुंचाऊंगा। सुनिएगा। लब्बैक पुकारेंगे जब हम, अल्लाह मदद फिर भेजेगा। लब्बैक पुकारेंगे जब हम, अल्लाह मदद फिर भेजेगा। मोमिन की हिफाजत की खातिर माबूद रसद फिर भेजेगा। मोमिन की हिफाजत की खातिर माबूद रसद फिर भेजेगा। पहुंचा रहा हूं शेर, थामिएगा, थामना का काम है। ईमान पे डट जाने वालों हम दी का अलम लहराएंगे। मशरिक से मगरिब तक लेकर हम जुल्म मिटाने वाले हैं। हम हक पर चलने वाले हैं। हम हक पर चलने वाले हैं। और बहुत ज्यादा वक्त न लेते हुए मैं अपने उस शेर तक पहुंचूंगा। उसके पहले एक शेर मैं पहुंचा के और बनारस की नज़र पढ़ के जिसने मुझे यहाँ तक पहुंचाया मैं अपनी जगह ले लूंगा। चूंकि माँ की बात कर रहे थे, बहुत मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत उनको जो है नवाजता भी हूँ, दुआ भी करता हूँ। एक शेर में पहुंचा रहा हूँ। बाप का जो किरदार है ना, उस बाप के किरदार को पहुंचना वहां तक बड़ा मुश्किल काम है। एक बाप जो एक बच्चे के लिए सुबह भोर में निकलता है और शाम को उसके सोने के बाद लौटता है, हत्ता इतने दिन गुजर जाते हैं कि वो देख नहीं पाता है कि हमारा बाप जो है कब आता है और कब जाता है। पूरी जिंदगी वक्त कर देता है ताकि जब बच्चा बड़ा हो तो उसकी ताजपोशी कर सके, उसका नाम कर सके। एक शेर में बाप के सुनिए। बाप का ख्वाब है तू ही अरमान है, उसका लफ्ते जिगर उसकी तू जान है। उसका लफ्ते जिगर उसकी तू जान है। सुनिएगा। वक्त फुर्सत में उसकी जुबानी सुनो, अपने बचपन की उससे कहानी सुनो। मुश्किलों से भरा कैसा वो दौर था, मुश्किलों से भरी जिंदगानी सुनो। मुश्किलों से भरी जिंदगानी सुनो। उसकी खुशियों का बस एक बाइस है तू, उसका तू ईद है, उसका रमजान है। बाप का ख्वाब है तू ही अरमान है, उसका लफ्ते जिगर उसकी तू जान है। उसका लफ्ते जिगर उसकी तू जान है। जहाँ बिस्मिल की शहनाई हो, जहाँ गंगा में पुरवाई हो, जहाँ शाम को आरती होती हो, जहाँ संत साईं यकजाई हो, जिसकी हर एक बोली को सब मीठा सा रस कहते हैं। मैं ऐसे शहर से आता हूँ जिसे लोग बनारस कहते हैं। मैं ऐसे शहर से आता हूँ जिसे लोग बनारस कहते हैं। मैं बीच की बंद हटा करके आखिर की बंद पढ़ के मैं अपनी जगह लूंगा। मौजों की रवानी से पूछो, बहते हुए पानी से पूछो। मौजों की रवानी से पूछो, बहते हुए पानी से पूछो। लहरों पे लिखी जो गंगा की
से आता हूँ जिसे लोग बनारस कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छे लगे, बहुत मेहनत के लिए दोनों लगे वक्त तो कम है और चलिए चालीस के बाद में तुम्हारे साथी कह रहे हैं